भाई ये बैरिकेड के ऊपर आवाज डालने को। अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। भाई सब साथी बैठ जाओ भाई, भाई आपके लिए टाइम लेके आए हैं, यहाँ बैठ जाइए, बैठो भाई। हेलो भाई, मेरे भाइयों दोस्तों बुजुर्गों, अब अल्लाह के वास्ते थोड़ी देर बैठ जाइए। अरे सामने वाले बैठ जाइए भाई, मेहरबानी करिए, थोड़ा डिसिप्लिन सीखो ना भाई। भाई हर दिल अजीज, ये मुसलमानों के रहनुमा, मुसलमानों के जो है माशाल्लाह रास्ता बताने वाले हमारे जगन मोहन रेड्डी साहब को, और इसी तरह जो स्टेज पे तशरीफ रखे हमारे एमएलएस एमएलसी हमारे जो है उलमा को, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। भाई सब साथी बैठो भाई, अरे बैठ जाओ ना भाई, बैठो भाई, बैठो भाई, बैठो बैठो मेरे भाइयों, बैठो ना। कुछ मैंने झारखंड में सार गड़बड़ लेता कुछ झारखंड भाई, आप मैं गुजारिश करता हूं मैं आपसे, हमारे जगन मोहन रेड्डी साहब जो बोलते हैं वो करते हैं, जो बोलते हैं वो करते हैं हमारे जगन मोहन रेड्डी साहब। आप देखे होंगे पांच साल पहले जो मैनिफेस्टो जो रिलीज किए, माइनॉरिटी को छह वादे किए, एक दुल्हन पदकम 50,000 से 1,00,000 रुपए दिए हमारे जगनन्ना, इसी तरह माइनॉरिटी का एक ख्वाब था सप्लन वो लेके हमारे जगनन्ना, इसी तरह हाजियों को सेंट्रल गवर्नमेंट ने निकाल दिए तो भी 50,000 रुपए हाजियों को भी दिया हमारे जगनन्ना, 500 एकड़ वक्फ बोर्ड की लैंड को भी और बचाए हमारे जगनन्ना। इसी तरह मेरे भाइयों दोस्तों बुजुर्गों, जगन साहब जो बोलते हैं वो करते हैं, और चंद्रबाबू नायडू जो बोलते हैं वो नहीं करते हैं। इसके लिए गुजारिश करता हूं, लास्ट गवर्नमेंट को भी देखिए, हमारी गवर्नमेंट को भी देखिए, ये बार
टीडीपी ने बीजेपी का साथ दिया है, ये बात समझिए। वो लोग कह रहे हैं राजशेखर रेड्डी साहब का 4% रिजर्वेशन निकालने के लिए बोल रहे हैं। इसीलिए मेरे भाइयों मेरे दोस्तों, ये बार सारे मुसलमानों को 100% मुसलमान ये बार जगन साहब को वोट डालिए, और उसके साथ साथ पहले वोटिंग पोलिंग बढ़ाइए। अक्सर कहते हैं मुसलमान महलों में 60% 70% वोटिंग होती है, इसलिए सारे बहनों को कहिए, माओं को कहिए, बुजुर्गों को कहिए, उलमा से कहिए, 100% बार वोट हमारे जो है फैन के ऊपर डालकर हमारे जगनमोहन रेड्डी साहब जिसको भी खड़े हैं उनको जिताने की इंशाल्लाह कोशिश करिए। हमारे मकबूल भाई ने, बड़ा दिल वाले आदमी, इतने लोगों को माशाल्लाह इफ्तार कराए, और हमारे मकबूल भाई को 50,000 से 60,000 वोटिंग करके जिताकर इंशाल्लाह हमारे जगन साहब को इज्जत बढ़ाई है इंशाल्लाह ताला। शुक्रिया, जजाकल्ला। अभी हमारे जगन साहब दुआ करेंगे इंशाल्लाह ताला। तो आप थोड़ा बात करिए। नहीं नहीं, मैं दुआ कर रही है, पहले बात करेंगे। सलाम अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातहु। दो मिनट खामोश हो जाएगा मेहरबानी करके, दो मिनट, उसके बाद दुआ होगी। बहुत मुश्किल से जो है यहां आना हुआ है। मैं बहुत तहदिल से शुक्रिया अदा करता हूं हमारे रियासत आंध्र प्रदेश के वजीर आला जनाब जगनमोहन रेड्डी साहब आज इफ्तार की दावत पर कदरी आए हैं, उनका मैं बहुत शुक्रिया अदा करता हूं। और मैं आप सबसे गुजारिश करता हूं कि दो मिनट खामोश रहिए। हमारे सीएम साहब जगन अन्ना ने मुझे कदरी से उम्मीदवार चुन के हमारे पे एहसान किया है, हमें काबिल समझा कि भाई कदरी से माइनॉरिटी की जरूरत है करके माइनॉरिटी को दिया है। आपकी जिम्मेदारी है कि उनके भरोसे को कायम रखे और उनको उस भरोसे पे जो है उनको कायम रखने के लिए सब कोशिश करें, करेंगे ना इंशाअल्लाह। आने वाले इलेक्शन में कदरी से बल्कि सब रियासत से सब जगह से वो फैन को वोट डाल के ज्यादा से ज्यादा मेजॉरिटी दे के जगन अन्ना को दोबारा सीएम बनाना है। इसलिए सिर्फ जगन अन्ना से माइनॉरिटीज की सेफ्टी है और जगन अन्ना से ही जो है इस रियासत की तरक्की है और सबकी देखभाली होगी, होगी ना इंशाअल्लाह। मैं जगन अन्ना को जो मैं शुक्रिया अदा करते हुए आज आने के लिए एक जुमला सिर्फ कहना चाहता हूं, जगन अन्ना एक सच्चाई है, जगन अन्ना एक एहसास है, जगन अन्ना मुस्तकबिल है, जगन अन्ना एक कामयाबी है। बोलो जगन अन्ना के। मैं जगन अन्ना से गुजारिश करता हूं कि आप सबको ईद मुबारक एडवांस में कहें थैंक यू जगन अन्ना फॉर गिविंग मी दिस अपॉर्चुनिटी फॉर सर्विंग मी दिस माय कदरी कॉन्स्टिट्यूएंसी पीपल। आई रिक्वेस्ट यू टू से ईद मुबारक इन एडवांस, आफ्टर दैट वी विल हैव दुआ। अस्सलाम वालेकुम। रमजान के महीने में सबको एडवांस ईद मुबारक। الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا سفيان مولانا محمد وبارك وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين
اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين اے اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما اے اللہ ہم سب کے خطاؤں کو معاف فرما اے اللہ ہم بے شک گنہ گار ہیں اے اللہ ہم بے شک خطا کار ہیں اے اللہ رمضان کا مہینہ تقریباً ختم ہو رہا ہے اور ہمارے رمضان کے روزے بھی ختم ہو رہے ہیں اے اللہ اس کی قدر دانی کی توفیق نصیب فرما اے اللہ تو اچھی طریقے سے جانتا ہے کہ آج کی دعوت افطار ہے جس میں ہماری ریاست کے وزیر اعلیٰ جگن موہن ریڈی صاحب کو دعوت دی گئی ہے اس کے اندر وہ بڑی تکلیف کے ساتھ مجمع کے اندر سے ہوتے ہوئے ہماری یہاں تشریف لائے ہیں اللہ ان کے آنے کو قبول فرما اے اللہ ان کے آئندہ ہونے والے الیکشن کے اندر ان کو پھر سے سی ایم کا عہدہ نصیب فرما اے اللہ ان کو کامیابی عطا فرما اے اللہ جو ہمارے ساتھ جو ان کی محبت ہے اور جو الفت ہے اے اللہ اس کو ہمیشہ کے لیے باقی فرما باقی رکھ اے اللہ ہم سب کو اے اللہ ان کے ساتھ دینے کی توفیق عطا فرما اے اللہ اسی طریقے سے ہمارے اس شہر کے ہونے والے ایم ایل اے صاحب الحاج مقبول صاحب کو اچھی میجارٹی کے ساتھ کامیابی عطا فرما اے اللہ ان کو کامیابی عطا فرما اے اللہ ان کو دی اور اے اللہ شہر کی خدمت کرنے کا جذبہ اور شوق نصیب فرما اے اللہ ہم سب کے لیے یعنی لوگوں کی خدمت کرنے کا جذبہ اور شوق نصیب فرما اے اللہ تو جانتا ہے کہ کس کے دل میں کیا ارادے ہیں اے اللہ تو ان کے ارادوں کو پورا فرما اے اللہ ہمارے آنے کو قبول فرما اے اللہ سی ایم صاحب کے جو محنت کر رہے ہیں اور مینارٹی کے لیے جو طاقت اور بازو لگا رہے ہیں اے اللہ ان کی خوب مدد فرما اے اللہ ان کی مینارٹی کے لیے اور بھی اچھی خدمت کرنے کی توفیق نصیب فرما اے اللہ ہم سب ان کو ساتھ دینے کی توفیق عطا فرما اے اللہ ہم سب ان کے ساتھ دینے کی توفیق عطا فرما اے اللہ جس طریقے سے ان کے والد محترم جناب عزت مآب ویس راج شیکر ریڈی صاحب نے جس طریقے سے پورے آندھرا کے عوام کے لیے خدمت کی ہیں اسی طریقے سے ان کے ہونے والے ان کے فرزند جناب جگن موہن ریڈی صاحب نے بھی اپنے والد صاحب کے طرز عمل پر چلنے کا ارادہ اور عزم کرے ہیں اور مسلمانوں کے لیے جو 4% اے اللہ ریزرویشن کا ارادہ کیا ہے اور انہوں نے پاس کروایا ہے اے اللہ اسی طریقے سے اس کو باقی رکھنا چاہتے ہیں اے اللہ ان کی خدمات کو اللہ قبول فرما اے اللہ ان کو اور بھی ہمت عطا فرما اور بھی طاقت عطا فرما اے اللہ ہم سب کی دعائیں ان کے ساتھ رہیں اے اللہ تو اس کے لیے قبول فرما اے اللہ اس دعا کو سرکار مدینہ حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں قبول فرما سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب آواز نہ کریں آواز نہ کریں آپ کے سامنے جناب